तशरीहों की बात नहीं कर रहा। अब उलमाए अहले सुन्नत हमारे भाइयों के उलमा की बात कर रहा हूँ। उनसे जब पूछा गया कि ये कुरान के 30 पारे हैं तो ये किस लिए है, 29 क्यों नहीं, 31 क्यों नहीं? उन्होंने कहा वजह यह है कि कुरान मजीद उतरा है इंसान की हिदायत के लिए। कुरान का मौजू है इंसान की हिदायत। कुरान का मौजू क्या है? इंसान की हिदायत। और इंसान की जिंदगी के होते हैं 3 जमाने, 3 दौर, बचपन, जवानी, बुढ़ापा। बचपन, जवानी, बुढ़ापा। बचपन, जवानी, बुढ़ापा। शियों से ज्यादा अक्लमंद कोई कौम ही नहीं है जो इशारों को भी समझ जाती है। बचपन, जवानी, बुढ़ापा, वो कहते हैं इंसान की जिंदगी के 3 पहलू, 3 ज़माने। इसलिए कुरान मजीद के पारे हैं 30। पहले 10 पारे इंसान का बचपन ठीक करने के लिए, दूसरे 10 पारे इंसान की जवानी ठीक करने के लिए, तीसरे 10 पारे इंसान का बुढ़ापा ठीक करने के लिए। तम्मी समझा आपको जुमला दे के जाने जा रहा है अज़ीज़ाने किरामी कदर, इन 3 को ठीक करने ही तो कुरान आया था। पहले 10 पारे इंसान का बचपन ठीक करने के लिए, दूसरे 10 पारे इंसान की जवानी ठीक करने के लिए, तीसरे 10 पारे इंसान का बुढ़ापा ठीक करने के लिए। अब मुझे ये बताओ, कुरान के हैं 30 पारे, पहले 10 पारे अलहदा करो, क्या होगा? कुरान होगा या नहीं? होगा ना। 10 पारे अलहदा करेंगे, होंगे तो कुरान ना। दूसरे 10 पारे अलहदा करो, होगा कुरान। तीसरे 10 पारे अलहदा करो, होगा कुरान। ऐसे ही है ना, कुरान होगा ना। है तो कुरान, चाहे अलहदा हो गया, चाहे हिस्से हो गया, है क्या? कुरान है। कुरान चाहे अलहदा हो गया, चाहे हिस्से हो गया, है कुरान, है कुरान। अब फैसला तुमने करना है। कुरान के पहले 10 पारे भी पाक है, कुरान के दूसरे 10 पारे भी पाक है, कुरान के तीसरे 10 पारे भी पाक है। तो वारिस कुरान भी कम से कम वो होगा जिसका बचपन भी कुरान की तरह पाक हो, जिसकी जवानी भी कुरान की तरह पाक हो, जिसका बुढ़ापा भी कुरान की तरह पाक हो। कुरान वो होगा जिसका पहला वारिस मैंने बता दिया। वारिस कुरान वो होगा जिसका बचपन भी कुरान की तरह पाक, जिसकी जवानी भी कुरान की तरह पाक, जिसका बुढ़ापा पूरी जिम्मेदारी के साथ, जिसका बुढ़ापा भी कुरान की तरह पाक होगा। ये कुरान की तरह इसलिए कह रहा हूं कि हमारे पास कोई और पैमाना नहीं है, हमारे पास और कोई पैमाना नहीं है जिसमें वारिसाने कुरान की तहारत को तोला जा सके। पहले बचपन भी कुरान की तरह, जवानी भी कुरान की तरह, बुढ़ापा भी कुरान की तरह। अब फतवों की दुकानें लेके शियों के पीछे न पड़, शियों के ऊपर कोई फर्क फतवे न लगा कि उसे भी मानो, उसे भी मानो, उसे भी मानो। भाई जिसे भी मनवाना चाहता है तू ले आ, हम वारिस मानने को तैयार है, लेकिन हो वो जिसके पहली बचपन भी अली की तरह पाक हो, जवानी भी अली की तरह पाक हो, बुढ़ापा भी अली की तरह पाक हो। अली का बचपन कैसे पाक है? बचपन इतना पाक है, आया तो अल्लाह के घर में, जवानी इतनी पाक है, शादी हुई तो बतूल के साथ, बुढ़ापा इतना पाक है, शहादत हुई तो मस्जिद में। और तू जिसे भी मनवाना चाहता है ले आ, लेकिन शिया मर तो सकते हैं, उसे कैसे अली के बराबर मान ले कि जिसके बेटे को जब कोड़ों पे सजा शराब पीने पे मिलने लगी तो बाप का हाथ पकड़ के कहता है मुझे वो सजा दे जिसने जिंदगी में कभी खुद ना पी हो। कोई अली की तरह पाक हो तो लेकर आओ, अली की तरह पाक, बचपन इतना पाक अल्लाह के घर में, जवानी इतनी पाक शादी बतूल से, और बुजुर्गी इतनी पाक शहादत हुई मस्जिद में। ये होता है वारिस कुरान, ये होता है वारिस कुरान, ये होता है।
اور عزیزان گرامی قدر اصل لطف کی بات یہ ہے کہ جب انہوں نے مجبوراً مولا علی بادشاہ کو بلایا، مجبوراً کیونکہ مجبوری میں ہی بلاتے تھے، جب ہلاکت یہاں پہنچ جاتی تھی تو کہتے تھے اب علی کو بلا لو۔ ہم پہ الزام نہ لگایا کر کہ ہم یا علی ہم مدد کے لیے علی کو پکارتے ہیں، ذرا اپنے بڑوں کو تو دیکھ، جب ان پہ بنی انہوں نے بھی علی کو یاد کیا۔ جب بھی بنتی تھی بلاؤ علی کو۔ اب علی بادشاہ آئے، سرکار نے فرمایا تم نے اپنے بیٹے کو سزا کیوں نہیں دی؟ انہوں نے کہا اس نے شرط ایسی رکھ دی، اس نے شرط یہ رکھی ہے، شرط یہ رکھ دی ہے کہ مجھے سزا وہ دے جس نے زندگی میں کبھی خود شراب نہ پی ہو۔ اور یا علی ہمیں پورے مدینہ میں صرف آپ نظر آئے ہیں جو سرکار حسن کو خراج عقیدت پیش کرنے آیا ہے، وہ ایک لمحے کے لیے رکے اور میثم رضا کا جملہ سنے۔ جب کہا نا پورے مدینے میں آپ نظر آئے ہیں، علی نے مسکرا کے فرمایا صرف میں نہیں، میرا بیٹا حسن اسے سزا دے گا، کیونکہ جیسے میں نے کبھی نہیں کی ویسے میرے بیٹے نے بھی کبھی نہیں۔ جیسے ہم طاہرکم تطہیرا کے مصداق ہیں، ویسے مولا نے فرمایا میری اولاد بھی مصداق ہے۔ یہ ہے وارث، یہی تو فخر ہے شیعہ قوم کا۔ میں کہتا ہوں سینہ چوڑا کر کے کہا کرو ہم علی اور اس کے بچوں کے ماننے والے ہیں، کیونکہ ہمیں ہمارے اماموں نے کبھی شرمندہ ہی نہیں کیا۔ کسی میدان میں، کسی دربار میں، کسی مسجد میں، کسی حجرے میں، کسی گلی میں، کسی بازار میں ہمارے پیروں نے، ہمارے مرشدوں نے، ہمارے اماموں نے، ہمارے وارثوں نے کسی میدان میں ہمیں شرمندہ نہیں کیا۔ اس لیے تو ہم سینہ چوڑا کر کے کہتے ہیں کہ ہم علی اور اس کی اولاد کو ماننے والے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے وارثان قرآن انہیں نہیں مانا تو 12 سال رٹا مارتے رہے اور سورہ بقرہ یاد نہ کر سکے۔ ہم نے وارثان قرآن انہیں مانا ہے جو ماں کی گود میں بیٹھ کے لوہے محفوظ کا مطالعہ۔ آؤ اٹھا کے دیکھ لیجئے کتابیں، تاریخ کی بھی، احادیث کی بھی، سیرت کی کتابیں اٹھا کے دیکھ لیجئے کہ یہ جو لوح محفوظ ہے نا اصل قرآن ہوتا ہے اس پر۔ جبریل اس کی تحریر لے کر آتا تھا، اصل قرآن ہے لوح محفوظ ہے اس لوح میں قرآن، اس لوح میں قرآن محفوظ ہے، تحریر ظاہر ہوتی۔ جبریل کھڑا ہوتا سدرہ پہ، تحریر وہاں ظاہر ہوتی، جبریل وہاں سے تحریر پڑھ کے آکے رسول پاک کو سنا دیتا۔ لیکن کتابوں میں جملے اگلے موجود ہیں کہ جب وحی آتی اور وحی کے آنے کے بعد رسول صحابہ کرام کو وحی پڑھ کے سنا دیتے، وحی سنانے کے بعد فوراً جب گھر میں آتے رسول اور علی علی بادشاہ آگے بڑھ کے کہتے پاک بی بی بطول آج یہ حکم لے کر جبریل نازل ہوا جو میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں۔ بی بی مسکرا کے آگے سے کہتی علی آپ خاموش رہے، میں پہلے یہ وحی سنا دیتی ہوں۔ حیران ہو کے علی بادشاہ کہتے ابھی وحی آئی ہے یا مجھے پتا ہے یا رسول کو پتا ہے کہ جبریل نازل ہوا ہے؟ جبریل کو کوئی اور دیکھ نہیں سکتا، مسجد سے کوئی گھر آ نہیں سکتا، آپ کو کس نے بتایا؟ بی بی سرکار حسن کی طرف اشارہ کر کے کہتی یہ جو گود میں لیٹا ہوا ہے ابھی جبریل وہاں سے آنے کا ارادہ کرتا ہے، یہ پڑھ کے بتا دیتا ہے آج اللہ کی طرف سے یہ حکم آیا۔ یہ ہے وارثان قرآن۔ آئیے پڑھیے سیرت کی کتابیں اٹھا کے دیکھ لیجئے کہ جب رسول پاک کے پردہ فرمانے کے بعد ایک دن سرکار کے چچا حضرت عباس مولا علی کے پاس آئے اور آ کے یہ احتجاج کرنے لگے۔ کون سا؟
कि या अली सारा को जी अपने को रख लिया है। समझ आती है पंजाबी? गिला किया कि सब कुछ रसूल का तड़का अपने पास रख लिया, हमें कुछ हिस्से में से नहीं दिया। चलो कम से कम कोई अंगूठी दे देते, चलो रसूल का आसाई दे देते, चले अबाही दे देते, चले कबाही दे देते, चले और कुछ नहीं तो नारायणी दे देते। मेरे मौलानी बादशाह ने मुस्कुरा के कहा चाचा जान अभी हाजिर किए देता हूँ, क्योंकि अली गासिब नहीं, अली वारिस है। तो है या नहीं? एक जुमले में सारी बात कर दी, अली गासिब नहीं, अली वारिस है। आप वारिस है तो ले जाइए, आपका हक है, आप ले जाइए। अब मौला अली बादशाह ने सारी दस्तार, अबा कबाब कमीज, नारायण मुबारक, अंगूठी, असा सब कुछ लाके जो सामने रखा और कहा चचा जान पहनिए, चचा जान पहनिए। अब ये जिंदा मिसालें मौजूद है, तारीख की किताबों में मौजूद है। अब सरकार ने क्या किया, जल्दी जल्दी पहनना शुरू किया। कमीज पहनी, अब कबाब पहनी, अमामा सर पे रखा, अंगूठी पहनी, नारायण मुबारक, असा हाथ में लिया, फौरन जाने लगे, लेकिन उठ भी ना सके, अपनी जगह पे से उठ भी ना सके। कहने लगे या अली क्या हो गया, ये इतना वजनी तो नहीं है, लेकिन इस बोझ से मुझसे उठा नहीं जा रहा। सरकार ने फरमाया अच्छा ऐसा करें कि नारायण उतार दे। नारायण उतारी, फिर उठने की कोशिश की, ना उठ सके। सरकार ने कहा अब उतार दीजिए, अब उतार दी, फिर ना उठ सके। कबा उतार दी, फिर ना उठ सके। कमीज उतार दी, फिर ना उठ सके। अंगूठी उतार दी, फिर ना उठ सके। असा रख दिया, फिर भी ना उठ सके। आखिर में रहता था अमामा। मौला अली ने कहा कि अब अमामा भी उतार के देखिए खड़े हो सकते हैं या नहीं। जो भी अमामा उतार के नीचे रखा, फौरन ही वो बोझ हट गया और उठ के खड़े हो गए। फिर जब अमामे को हाथ लगाया, फिर रखा, फिर इतना बोझ था कि बोझ की वजह से जमीन पर बैठ गए, फिर नीचे रखा। जब 3 मरतबा ऐसे कर चुके, कहने लगे या अली ये अमामा भी तेरा, ये नारायण भी तेरी, ये असा भी तेरा। अली ने कहा ना चचा ऐसे नहीं जाने दूंगा। अली बादशाह ने अमामा पहना, असा हाथ में लिया, अबा पहनी, कबा पहनी, अंगूठी पहनी, नारायण मुबारक पहनी, चल के फिर के दिखाया। दिखाने के बाद जनाबे पास कहने लगे या अली मैं मान गया, तू ही वारिस रसूल है, तू ही सच्चा है, तू ही वारिस रसूल है, इन तबरुकात में तेरा हक है। अली बादशाह ने कहा नहीं चचा ऐसे नहीं जाने दूंगा, जरा रुक, चंद साल का सन है जनाबे हसन का, बुला के कहते हैं हसन बताई देना है, हसन बताई देना कि नारायण रसूल की बहन, नाना की नारायण पहनी, नाना की कमीज पहनी, नाना की अबा पहनी, नाना की कबा पहनी, नाना का अमामा पहन के जनाबे हसन ने अपने वक़्त का मोहम्मद बन के जब गली में चलना शुरू किया, जनाबे अब्बास कहते हैं मैं मान गया, अली के बाद ये वारिस है, अली के बाद ये वारिस है। जनाबे हसन ने मुस्कुरा के कहा चचा जान सिर्फ मैं वारिस नहीं, मेरे बाद हुसैन ये पहन सकता है, हुसैन के बाद ज़ैनुल आबिदीन ये पहन सकता है। यानी इमाम हसन ने रसूल की कमीज को अपने जिस्म पे पहन के और पूरा करके जमाने को बता दिया कि तख्तों पे बैठने वाले वारिस नहीं, सकीफों की पैदावार वारिस नहीं, वोटों की पैदावार वारिस नहीं, तख्तों ताज वाले वारिस रसूल नहीं होते, बल्कि वारिस रसूल वो होता है जो नबूवत का बोझ उठा सके। जो रसूल का तरका उठा सके, जो रसूल का बोझ उठा सके। किताब का नाम मदीनतुल माजिज, उर्दू तर्जुमा मौजज़ात आले मोहम्मद, किताब का नाम बिहारुल अनवार। ये 2 बड़ी किताबें हैं मज़हब अहले बैत की। इनमें बहुत बड़ा एक मशहूर वाक़या है कि रसूल पाक का एक सहाबी था जिसका नाम है अबू समसाम। और ये जरा ना है सहाबी रसूल का, लेकिन जाकर तबीयत बन रहा था, तो समझ गए जाकर तो कलमा पढ़ा, मुसलमान हुआ बाबा जी। रसूल पाक की बारगाह में आया, या रसूलल्लाह मैंने कलमा पढ़ा है, मैंने दीन सीख लिया है, अब मैं जा रहा हूँ अपने कबीले में, अपने कबीले में जा रहा हूँ, वहाँ जाके दीन सिखाऊंगा, उन लोगों को मुसलमान करूंगा, उन्हें कलमा पढ़वाऊंगा,
لیکن مجھے یہ تو بتا دیجیے مجھے بدلے میں کیا ملے گا؟ توجہ ہے یا نہیں ہے؟ مجھے بدلے میں کیا ملے گا؟ سرکار نے فرمایا میں بشارت دیتا ہوں تجھے جنت کی. مسکرا کے قدموں پہ ہاتھ لگا کے کہتا ہے یا رسول اللہ جو تیرے دروازے پہ جھک جائے نا جنت اس کی میراث میں لکھ دی جاتی ہے. جنت کا مجھے پتا ہے, مجھے وہاں کا پتا ہے, مجھے یہاں کا چاہیے, مجھے یہاں کا چاہیے. کیا دیں گے؟ رسول پاک نے مسکرا کے فرمایا اگر تو اپنے قبیلے کو مسلمان کر کے آ جائے گا, سارے قبیلے کو صاحب ایمان کر کے آ جائے گا تو میں تجھے 100 ایسی اونٹنیاں دوں گا جن کے بال سرخ ہوں گے, آنکھیں سیاہ ہوں گی, 2 کہانیں ہوں گی. 2-4 بندوں کی بات نکلی ہے اس دور کی جو سرخ اونٹنی, ایک سرخ اونٹنی اس دور کی ایک BMW کے برابر. بڑی نایاب اونٹنی کی 2 کہانوں والی ملتی نہیں ہے, 2 کہانوں والی, سرخ بالوں والی, سیاہ آنکھوں والی 100 اونٹنیاں عطا کروں گا. کہنے لگا یا رسول اللہ ایسے نہیں, تحریر لکھ کے دیجئے. رسول پاک نے تحریر لکھی, مہر نبوت ثبت کی, کہنے لگے جا لکھ کے دے دیا. 2 قدم چلا, پیچھے مڑ کے آیا, کہنے لگا یا رسول اللہ زندگی موت کا کوئی پتہ نہیں, اگر میں چلا جاؤں تو پھر اس وعدے کا کیا ہوگا, اس تحریر کا کیا ہوگا؟ رسول پاک نے مسکرا کے فرمایا اگر تو چلا گیا تو تیرا وارث یہ آ کے لے لے گا. تیرا وارث آ کے مطالبہ کرے گا. یہ تحریر دکھا کے اپنے وارث کو دے جانا, وصیت کر لینا. تیرا جو بھی وارث ہوگا, بیٹا ہوگا, بیٹی ہوگی, جو بھی تیرا وارث ہوگا وہ آ کے یہ مطالبہ کرے گا, لے جائے گا مجھ سے. پھر 4 قدم آگے چلا, پھر پیچھے مڑ کے آیا, ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے یا رسول اللہ میری تو بات کوئی نہیں, تو یقین بھی ہے, ایمان بھی ہے, تو اگر میں مسلمان کر کے آ جاؤں, مجھے دیر زیادہ لگ جائے اور سرکار نہ رہے تو. سرکار نے کہا لے میں لکھ کے دیتا ہوں, پھر اگر میں نہ رہا, میں پردہ فرما گیا تو پھر جو میرا وارث ہوگا وہ میرا وعدہ پورا کرے گا. جو میرا, رسول پاک نے نام نہیں بتایا, نام میں بھی نہیں بتا رہا, رسول پاک نے فرمایا جو میرا وارث ہوگا وہ وعدہ پورا کرے گا, وہ وعدہ پورا کرے گا جو میرا وارث ہوگا. میرا وارث یہ تحریر لے کے لکھوا کے مہر نبوت لگوا کے چلا گیا. دن گزرتے گئے, مہینے گزرے, سال گزرے, اسے وقت لگ گیا. جب اس نے پورا قبیلہ تبلیغ کر کر کے لوگوں کو سمجھا کے پورا قبیلہ مسلمان کر لیا تو آیا اس وقت جب رسول پاک رحلت فرما گئے تھے, جب رسول پاک پردہ فرما گئے تھے, آیا مدینے کی گلیوں میں پوچھتا پھرتا ہے کہ مجھے کائنات کا محمد مصطفیٰ کہاں ہے, رسول کہاں ہے, میں نے ان سے ملنا ہے, میرا وعدہ پورا ہونا ہے, میں نے آج نیاز ملنی ہے تو میں نے محنت کی ہے, مجھے اس کی فیس ملنی ہے. تو بندے لے کر گئے کہ جاؤ مسجد میں, رسول تو رہے نہیں, ان کا وارث بیٹھا ہوا ہے, جاؤ اس سے جا کے لے لو, اس سے جا کے لے لو. اب جو گئے تو سرکار پہلے بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے جا کے محمد مصطفیٰ کی تحریر آگے گی, کہنے لگے یہ تحریر ہے میرے نبی کی. رسول پاک نے وعدہ فرمایا تھا کہ اگر تو اپنے سارے قبیلے کو مسلمان کر کے آ جائے گا تو 100 اونٹنیاں سرخ بالوں والی, کالی آنکھوں والی, 2 کہانوں والی دوں گا. اب سرکار نے خط پڑھا اٹک اٹک کے, 100 اونٹنیاں سرخ بال, کہنے لگے اے کام ساڈے کولوں نہیں ہوتے, یہ کام ہم سے نہیں ہوتے, چل نکل یہاں سے. نہ ہمارے بیت المال میں اتنا پیسہ, نہ ہمارے پاس اتنی دولت, کہاں سے ہم تجھے یہ تحریر کی وعدہ پورا کر کے دے. کہنے لگا اب تحریر سے فوراً اس کے ہاتھ سے پکڑی کیونکہ چلاک طبیعت کا بندہ تھا. کہنے لگا کہ یا نعوذ باللہ من ذالک, یا جس نے یہ لکھا ہے, یا جس نے یہ لکھا ہے, نعوذ باللہ من ذالک, یا جس نے یہ لکھا ہے وہ سچ نہیں بولتا تھا, یا تو سچ نہیں بول رہا, یا وہ سچ نہیں بولتا تھا, یا تو سچ نہیں بول رہا. جب رسول پاک کی عزت پہ بات آئی تو وہ کھڑا ہوا جو سلیمان من اہل البیت تھا, اس کا کندھا ہلا کے کہتا ہے رسول کو جھوٹا نہ کہے, تو غلط جگہ پہ آ گیا. یہ مسلمان
میں تجھے اس کے دروازے پہ مولا علی بادشاہ کے دروازے پہ لے کے آیا. دخل